इंटेलिजेंस शेयरिंग, बॉर्डर मैनेजमेंट, ये सब उसके ऑब्जेक्टिव्स थे जो हमने हासिल करने की कोशिश की। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में पीस एंड रिकंसिलिएशन के प्रोसेस को सपोर्ट किया, कौन नहीं जानता। हमने अपने महदूद वसाइल के अंदर रहते हुए अफगानिस्तान की अमन और इस्तेहकाम और डेवलपमेंट के लिए कॉन्ट्रीब्यूशंस की, सब जानते हैं, सब जानते हैं। घरों के दरवाजे खोले, तालीम के मौके फराहम किए, सेहत के मौके फराहम किए, सड़कें बनाई, अस्पताल बनाए, खैर सगाली के पैगामात दिए, कोरोना के दौरान बॉर्डर खोले रखा, भाइयों की तरह बगलगीर हुए। आज ताल्लुकात कैसे हैं आपके? आज तो कैफियत यह है कि हमारे वजीर खारजा दुनिया फिर रहे हैं, काबुल जाने का वक्त नहीं है उनके पास। इस वक्त भी प्रेयर ब्रेकफास्ट के लिए गालिबन वॉशिंगटन में हैं। यहां जनाजे उठ रहे हैं, यहां सफे मातम है, मुल्क में सोग है, दहशतगर्दी की जलगार है, वजीर खारजा फरार है। हजूर वाला, मैं ये भी अर्ज करता चलूं, क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अफगानिस्तान के मसले पर दिसंबर 2021, रिकॉर्ड तलाश कीजिए, आपके सामने है, मीडिया के पास फुटेज मौजूद होगी, क्या हमने अफगानिस्तान के अमन और इस्तेहकाम के लिए हमने ओआईसी का एक स्पेशल इजलास नहीं बुलाया? क्या इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस को दावत नहीं दी थी? दुनिया के वज़रा खारजा को नहीं बुलाया था? किस लिए बुलाया था? क्यों दावत दी थी? अमन के लिए, इस्तेहकाम के लिए दावत दी थी। दुनिया जानती है कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था। अमन था, इस्तेहकाम था, कनेक्टिविटी थी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, रीजनल ट्रेड के लिए, और ह्यूमैनिटी थी। खदशा था कि वहां सर्दी आने वाली है, वहां भूख होगी, और उस भूख की वजह से एक एक्सोडस होगा। मिलियंस रेफ्यूजीज अभी भी मौजूद है, नई यलगार आएगी। क्या हमने उसकी मंसूबाबंदी नहीं की और उसमें मदद नहीं की, या दुनिया को अवेयर करने में हमने अपना किरदार अदा नहीं किया? फाटा का जो इलाका था, उसका मर्जर केपी के साथ करने में हमने झंडा बुलंद नहीं किया। मकसद क्या था? रिट ऑफ द गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करना इन दोज एरियाज जो कि दहशतगर्दी की जद में आए हुए थे। क्या आपके इल्म में नहीं है, शहबाज शरीफ साहब, आपके इल्म में नहीं है कि इमरान खान बसीयत वजीर आजम, उसने वफाकी हुकूमत के लिए एक स्पेशल वफाकी हुकूमत के जराए से, आमदन से एक स्पेशल डिस्पेंसेशन फॉर दी इफेक्टेड एरियाज का ऐलान किया था। मुझे बात मुकम्मल करने दें, यह बहुत संजीदा मौसू है। सवालात बिल्कुल मैं ले लूंगा आपके। नहीं, सुन लीजिए, नहीं, मेरी बात मुकम्मल होने दें प्लीज। दिस इज मोर इंपॉर्टेंट, दिस इज वेरी सेंसिटिव। स्पेशल डिस्पेंसेशन की बात की गई, सूबों को कहा गया वो उजड़ गए हैं, लोग वो बर्बाद हो गए, इंफ्रास्ट्रक्चर बर्बाद हो गया, 20 साल की जंग की लपेट में रहे हैं वो। यार कंट्रीब्यूट कर दो, अपने अपने हिस्से से कुछ ना कुछ हिस्सा डाल दो। खैबर पख्तूनख्वा के अलावा किसी ने आमादगी का इजहार किया? आज जो बैठे हैं सिंध वाले, पीडीएम का हिस्सा हैं, सिंध की हुकूमत ने एक टका देना गवारा किया? नहीं किया। आज मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं आप। कौम का हाफजा इतना कमजोर नहीं है किबला। आगे चलिए, क्या ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग खैबर पख्तूनख्वा की, पुलिस की हमारे दौर में नहीं हुई? ये भी आपके सामने है। हिंदुस्तान जो कि टेररिज्म की पुष्पनाही कर रहा था, का बैसियत वजीर खारजा, इसी फॉरेन ऑफिस में मैंने डॉसियर पेश नहीं किया जिसमें कि हिंदुस्तान के अज़ाइम और उनकी हरकत को बेनकाब किया, रॉ की सरगर्मियों को बेनकाब किया,
اور وہ ڈوسیئر میں نے مختلف فورن منسٹر سے شیئر کیا, اقوام متحدہ بھجوایا. ایک ایک فورن منسٹر کو جب میں یو این کے اجلاس میں گیا, ہاتھ سے دیا ان کو کہ دیکھیے, مطالعہ کیجئے, یہ اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم ہو رہا ہے. افغانستان, اپنا بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے, یہ کون کرا رہا ہے؟ فنڈنگ کہاں سے ہو رہی ہے؟ ویپنز کہاں سے مل رہے ہیں؟ کیا یہ ہم نے نہیں کیا؟ کیا فینسنگ کا جو فیصلہ ہوا تھا بارڈر پہ, اس کو تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے فائنانس, سپورٹ اور ایکسپیڈائٹ نہیں کیا؟ کیوں کیا تھا؟ کیوں کیا تھا؟ کہ انوانٹڈ ایلیمنٹ جو ہے اس کو چیک کیا جائے. یہ سب چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے ہیں. میں آج یہ کہنا چاہ رہا ہوں, آج آئی ایم ایف کے ساتھ بات ہو رہی ہے. آئی ایم ایف کیا کہہ رہا ہے؟ آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ یہ معاہدہ سرے نہیں چڑھے گا جب تک کہ اپوزیشن اس کو انڈورس نہیں کرے گی. اپوزیشن ہے کیا؟ آپ سب تو حکومت میں ہو, آپ سب تو حکومت میں ہو. اپوزیشن میں تو ایک جماعت کھڑی ہے, ایک آواز ہے, جو عوام کی آواز بنی ہوئی ہے, وہ عمران خان کی اور تحریک انصاف کی آواز ہے. باقی سب تو حکومت کا حصہ ہیں کسی نہ کسی شکل میں. لیکن ہم کہتے ہیں مفتاح اسماعیل اور ڈار کے جھگڑے کے ذمہ دار ہم ہیں, اور ڈار نے جو ان چند ماہ میں جو کچھ معیشت کے ساتھ کیا ہے, جو ان ڈیسیژن کی قیمت قوم نے ادا کی ہے, جو لیک آف این ایکشن پلان, لیک آف اے روڈ میپ کا خمیازہ آج پاکستان کا عام شہری, متوسط طبقہ, تنخواہ دار طبقہ, مزدور, کسان جو قیمت ادا کر رہا ہے, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ آج جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو فاقہ کشی ہے, آٹو کی لائنیں لگی ہیں, یہ جو نئے معاہدے کرنے چلے ہیں آپ, پیٹرول ڈیزل 35 روپے آپ نے بڑھایا, 18 روپے مٹی کا تیل بڑھایا, اور آج خبر ہے مزید بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. گیس مل رہی نہیں ہے اور مزید ٹیرف بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. بجلی سردیوں کے مہینوں میں لوڈ شیڈنگ کا عالم آپ کے سامنے ہے, اور مزید ٹیرف بڑھانے کی 7 روپے تک, 7 روپے کے درمیان نئے اضافے کی بات ہو رہی ہے. سبسڈیز کی وڈرال کی بات ہو رہی ہے, نئی ٹیکسیشن کی بات ہو رہی ہے, منی بجٹ کی بات ہو رہی ہے, آپ کی ناکامیوں کی داستانوں کا ذکر ہو رہا ہے, اور آپ کہیں کہ ہم آ جائیں اور اے پی سی میں آ کے انگوٹھا لگا دیں. کرے کوئی بھرے کوئی نہیں. یہ آج ہمیں دیکھنا ہوگا اور اس کا قوم کو پوچھنا ہوگا. میں آج کہتا ہوں, میں برملا کہہ رہا ہوں, یہ آج جو خون بہا ہے اس کے ذمہ دار موجودہ حکمران ہیں. آج جو معیشت کا بگاڑ پیدا ہوا ہے اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں. کیا جنرل باجوہ کے سامنے ہمارے وزیر خزانہ نہیں گئے تھے؟ انہیں نہیں کہا تھا کہ اگر سیاسی عدم استحکام آتا ہے تو اس سے معیشت کو نقصان ہوگا؟ جو ہم نے بڑی محنت کے بعد میکرو اکنامک اسٹیبلٹی حاصل کی ہے, جو 6% گروتھ حاصل کی ہے, جو ریمیٹنسز میں اضافہ حاصل کیا ہے, جو ہماری ٹیکس کلیکشن میں امپروومنٹ ہوئی ہے, جو ہماری ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے, یہ سارا رائگان ہو جائے گا, اس کا ملیہ میٹ ہو جائے گا. خدا را سوچئے, توجہ دی گئی؟ نہیں دی گئی. آج خمیازہ کون بھگت رہا ہے؟ پاکستان کا شہری بھگت رہا ہے. پاکستان کا شہری بھگت رہا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں شہباز شریف صاحب, یہ جو ثانیہ پشاور ہے اور یہ جو خون بہا ہے, قوم آپ سے سوال کر رہی ہے. خون کا حساب دو. قوم کا آج آپ سے مطالبہ ہے. اچھا شاہ صاحب, یہ بتا دیں کہ آپ کی بڑی مدلل گفتگو کے بعد بات یہ سامنے آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی could not be the part of ABC. یہ سمجھ آ رہی ہے جو, لیکن صبح خبر چل رہی تھی اسلام آباد سے کہ آپ کوئی 2 رکنی ڈیلیگیشن بنا رہے ہیں, کمپریسڈ اور اعظم سواتی اور شیخ رشید,
دیکھیے میرے علم، دیکھیے سنیے، خبریں تو بھائی جان بہت سی چلتی ہیں، کچھ چلتی ہے، کچھ چلوائی جاتی ہیں. آپ کو نہیں، آپ کو نہیں، آپ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، یہ ہماری نہیں ہے ایسی بات. دیکھیے آپ کے سوال کے میں جواب دے رہا ہوں. دیکھیے یہ ایک بڑی سیریس گفتگو ہے، یہ معمول کی پریس کانفرنس نہیں ہے بھائی جان، یہ ایک بڑی سیریس موضوع. سوال آپ کا بالکل درست ہے اور میں جواب دینے کا پابند ہوں. قبلہ، میری جو عمران خان صاحب کے ساتھ گفتگو ہوئی اس پہ مجھے کوئی ایسا اشارہ نہیں ملا کہ تحریک انصاف اے پی سی کے ساتھ اس میں شرکت کرنے جا رہی ہے. میں نے کل اپنے سیکرٹری جنرل اسد عمر صاحب کی جو انہوں نے لاہور عدالت میں ہائی کورٹ میں جو گفتگو سنی اس پہ مجھے کوئی ایسا اشارہ نہیں ملا کہ ہم اس پہ شامل ہونے جا رہے ہیں. جواب واضح ہو گیا. شاہ صاحب یہ فرمائے گا کہ ذرائع کے مطابق کہ اعلیٰ سطح پر بیک ڈور رابطہ ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اور یہ کہا گیا ہے کہ آپ اے پی سی میں جو ہے شرکت کریں. پی ٹی آئی نے 3 جو ہے وہ شرائط رکھی ہیں، فوری الیکشن کا جو ہے اعلان کیا جائے، صاف شفاف انتخابات کو یقینی بنایا جائے، انتقامی کارروائیاں ختم کی جائیں. کیا ایسا ہوا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے، مجھے اس کا میرے علم میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ مختلف دنوں میں مختلف وقتوں میں ایسی کیا شرائیاں کی جاتی ہیں، بیک ڈور ہو گیا، فلاں ہو گیا، فلاں ہو گیا. میرے علم میں آپ کو دیانتداری سے کہہ رہا ہوں، ہو سکتا ہے میں لا علم ہوں، پر میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں جواب دیتا ہوں، کسی بیک ڈور کی میرے علم میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک اور آپ کا دوسرا حصہ کیا تھا سوال کا؟ ہاں ایک دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے صاف شفاف انتخابات ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری دیانتدارانہ رائے میں ملک کو اس دلدل سے نکالنے کا واحد آئینی جمہوری راستہ انتخابات ہے. یہ ہماری رائے ہے، کوئی اتفاق کرے نہ کرے. آئین کے تقاضے کے مطابق جب اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں تو 90 دن کے اندر انتخابات کرانا لازم ہے. اس پہ ماہرین کی اور آپ نے لائرز کا ویو بھی سن لیا. اس پہ تاخیری حربے پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ بھی آپ کے علم میں ہے. صاف شفاف انتخابات کا تو ابھی پول کھل جائے گا ضمنی انتخابات میں. 16 مارچ اور 19 مارچ کو قوم دیکھ لے گی کہ کتنے صاف اور کتنے شفاف ہیں. نہیں ہوں گے. میں آج کہہ رہا ہوں، جو ان کا نگران سٹا بنایا گیا ہے پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، ہرگز، اور جس قسم کی سلیکٹو پلیسمنٹس کی گئی ہیں اور جو انسٹرکشنز نیچے جانی شروع ہو گئی ہیں، صاف شفاف انتخابات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مجھے پتا ہے جب یہاں حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے تو کیا ہوا تھا. ہم انتخاب لڑ رہے تھے، میں خود الیکشن کا حصہ تھا، میرا بیٹا الیکشن لڑ رہا تھا. مجھے معلوم ہے کہ کیا ہوا تھا، کس طرح کیا دباؤ ڈالا گیا تھا، کس طرح لوگوں کو ہماری صفوں سے توڑ کر ادھر شامل کیا گیا تھا، کس طرح پیسہ چلا تھا، کس طرح ڈیولپمنٹ فنڈز کا جھانسا دیا گیا تھا، کس طرح لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کی گئی تھی. اور یہ میں نہیں، پورے پنجاب کے 20 حلقوں میں یہ آپ کو علم ہے، آپ الیکشن لڑ رہی تھی ایز ریجنل پریزیڈنٹ، ہر جگہ ہوا تھا. اگر یہ صاف شفاف کہ ہماری خواہش ضرور ہے، آئین کا تقاضا ہے، لیکن ان کا ارادہ نہیں ہے. یہ فرمائیں کہ ابھی ابہام ہے، 3-4 دن ابھی باقی ہیں 7 تاریخ میں، کوئی بھی کنکریٹ چیز جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی. تحریک انصاف شرکت کرے گی یا نہیں کرے گی، یا کوئی اس طرح کے ابھی انتظار ہے کہ درمیان میں کوئی آئے اور پھر معاملات جو ہے سیٹل ہوں؟ یا دیکھیے آج کیا تاریخ ہے؟ 4. 7 کو ہونی ہے. میں عرض کر رہا ہوں اس وقت تک جو لیٹسٹ میرے پاس انفارمیشن ہے تو اس میں تو کوئی تحریک انصاف کی شمولیت کا فیصلہ اس وقت تک تو نہیں ہوا. یہ بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے دل میں طالبان کے لیے جو ہے سافٹ کارنر ہے.
आप भी 2 बार वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, तो इस वक्त क्या सूरत आपके लिहाज से होनी चाहिए? कोई मुज़ाकरात होनी चाहिए या फिर कोई ऑपरेशन होना चाहिए? देखिए, हमारे लिए सॉफ्ट कॉर्नर पाकिस्तान के शहरियों के लिए, हमें अजीज ये वतन है और हमें अजीज अपने शहरी हैं, चाहे वो वर्दी में है चाहे सिविलियन कपड़ों में है, हमें उनकी खातिर मतलूब है। हमारी तरजीहात पे वो अव्वलीन तरजीह है। ठीक, उसके लिए हमने, आपने देखा कि ताउन किया, जब हमने उनका मुकाबला किया, हमारी फोर्सेस ने मुकाबला किया, तहरीक इंसाफ ने पूरा उसको बैक किया। जब हमें अमन चाहिए, उसके लिए जो भी हिकमत अमली अपनानी पड़े, हमें उससे गुरेज नहीं करना चाहिए। ये फरमाइए कि आप इनके बाद आपकी तरफ हाजिर चले एक कर दे, चले आप ले ले, आप कर ले भाई, आप कर ले। मेरा सवाल ये है कि अभी आपने कहा ये जो निगरान सेटअप है, इसके होते हुए आपको यकीन ही नहीं है कि साफ शफाफ इलेक्शन होगा, जबकि आपको बैठना तो इसी हुकूमत के साथ पड़ेगा, वफाकी हुकूमत के साथ, कोई और मखलूक तो होती नहीं जिनके साथ आप बैठ के कोई मुज़ाकरात करें और साफ शफाफ इलेक्शन के लिए गैर जानबदार केयर टेकर होंगे, सेटअप होगा। क्या इसके अलावा कोई ऑप्शन है कि आप लोग चाहते हैं कि इनके अलावा कोई और हो और हम उनसे बैठें और उनके साथ यकीन दहानी हो, उनके साथ जो सेटअप होगा वो गैर जानबदार होगा? देखिए इसी के साथ जोड़ने की सवाल मैंने भी करना था। आज से आगे सवाल ये होगा, आजकल इस्लामाबाद में एक नई पार्टी फिर रही है, री इमेजिनिंग ऑफ पाकिस्तान का नाम लेके, जिसमें बड़े बड़े सरकटवे लोग शामिल हैं, साबिक वज़ीर आज़म है, कुछ अमेरिका में बैठे हुए लोग हैं, और वो कह रहे हैं कि अब इसके बाद जो मौजूदा रजीम है, इसके बाद री इमेजिनिंग ऑफ पाकिस्तान होगी। आप इस पर भी तो कमेंट कीजिएगा। देखिए, मैं किसी की नेक ख्वाहिश पर मैं शुबा नहीं करना चाहूँगा। कोई मुल्क की बेहतरी के लिए कुछ करना चाहता है, सोचना चाहता है, तो भले सोचे, लेकिन हर चीज हम एक आइन और कायदे के पाबंद हैं, ठीक है ना, और उसके मुताबिक हम आगे बढ़ना चाहते हैं। बाकी कोई सेमिनार करना चाहता है, गुफ्तशरीद करना चाहता है, हर शहरी का हक है जी। आपका जो सवाल था वो बीच में रह गया कि किससे बात की जाए। देखिए, अर्ज ये है, जब आप फैसला कर लेते हैं ना, इदारे, इलेक्शन कमीशन इदारा है ना, पुलिस एक इदारा है ना, सिविल ब्यूरोक्रेसी एक इदारा है ना, ना इस्तेमाल हो। अगर हुकूमत उनके साथ उनको लगाती है गलत काम के लिए, वो कह दें कि नहीं, हम ये नहीं करेंगे, कानून ये नहीं कहता, आइन ये नहीं कहता, इखलाकियात इजाजत नहीं देती, नहीं होगा। आवाम साथ मिल जाए, और अगर कहीं ऐसा हो तो बिल्कुल सीना से पर हो जाए, खड़े हो जाए, रेजिस्ट करे, डिफाई करे, नहीं होगा, नहीं होगा। ये फरमाए कि आपके 2 तरह के लीडर हैं, एक हार्डलाइनर है, एक आप जैसे मुतदीन हैं। हार्डलाइनर तो बारी बारी पकड़े जा रहे हैं, आप जैसे असद उमर जैसे और परवेज खटीक जैसे लोग, क्या आप एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के साथ मुफाहमत का या मुज़ाकरात का कोई रास्ता खोल सकते हैं? जी नहीं, हम इमरान खान की पॉलिसी के पाबंद हैं। पॉलिसी सबकी एक है, अल्फाज का चुनाव है ना जी। नहीं, पकड़े जाने की बात नहीं है। मैं वही बात कर सकता हूं एक अंदाज में, आप वही बात कर सकते हैं दूसरे अंदाज में, लेकिन आपकी और मेरी पॉलिसी लाइन तो एक ही है, ठीक है ना। मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। हमारी पॉलिसी पार्टी की एक है, अल्फाज का चुनाव है ना। सर, एक पकड़े जा रहे हैं, एक नहीं पकड़े जा रहे हैं, ये फर्क है। शाहजी क्या अगर आप बंदोबस्त कर लीजिएगा, हो जाएगा, वो भी हो जाएगा, वो भी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, हो सकता है वो ख्वाहिश पूरी हो जाए। शाहजी क्या अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ इमरान पार्क आते हैं एपीसी में शिरकत में दावत देने के लिए, इमरान खान साहब, क्या दरवाजे खुलेंगे इमरान पार्क के? अगर दरवाजे पे आप हुए, अगर जमान पाक आते हैं, क्या दरवाजे खुलेंगे? वर्कर्स इस्तकबाल कर लेंगे।
ये सवाल बड़ा काबिल गौर है, लेकिन क्या उनकी नीयतों पे कोई शुबा है आपको? कोई नीयतों पे शुबा है? उनकी इस वक्त नीयत इमरान खान को बख्शने की नहीं है। कौन की सर? जी, कौन की? इमरान खान निशाने पे हैं, कभी गिरफ्तारी के, कभी नाअहली के, और कभी बंदूक के निशाने पर है। वजीराबाद में क्या हुआ आपके सामने है ना, तो अल्लाह ने करम कर दिया। शायद अब ये खबरें गर्दिश में हैं कि दहशतगर्दी की हालिया लहर का जिम्मेदार जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठहराया जा रहा है, उसी तौर पर आपके चेयरमैन को, पीपीके के वज़ीर आला को और 2-3 और अहम शख्सियात जो ताकतवर नहीं है, तो आप इन बातचीत का हिस्सा भी रहे हैं, बड़े अहम मुद्दों पर आप रहे हैं, तो क्या कहेंगे कि आया वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो लोगों को छोड़ने में, जो टीडीपी के लोग थे जिनको आजाद किया गया, उसमें शामिल? तहरीक इंसाफ ने किसी को नहीं छोड़ा, किसी को गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। मैं आपको एक और बात कर रहा हूं, मैं हुकूमत से पूछता हूं, ये जिनका जिक्र कर रहे हैं ना, जो आए हैं हमारे वक्त में नहीं आए, आप बताएं, शहबाज शरीफ साहब आप बताएं वो कैसे आए और कब आए और किस मुआहदे के तहत आए, वो मुआहदा दिखाएं। मेरा सवाल ये है, हमारे वक्त में नहीं आए। आखिर आप कश्मीर डे भी आ रहा है, आपके दौर में एक ख्याल हुआ था कि जनरल बाजवा ने कहा था कि मोदी को यहाँ पे आने दिया जाए और कश्मीर के इशू को पीछे रख दिया जाए, और आपकी मुशावरत से वो खान साहब ने किया। इसमें कहाँ तक सदाकत है? और ये भी कहा गया था कि जनरल फैज हमीद ने देखिए बात सुनिए, हम हिंदुस्तान के साथ भी हम मामूल के ताल्लुकात चाहते थे, इस पे कोई शक नहीं। हम अच्छे पड़ोसियों की तरह रहने की हमारी ख्वाहिश थी और है। मुज़ाकरात से कौन कतराता रहा? हिंदुस्तान, पाकिस्तान नहीं। माहौल किसने बिगाड़ा? हिंदुस्तान ने, पाकिस्तान ने नहीं। 5 अगस्त के इक़दामात किसने उठाए? यकतरफा हिंदुस्तान ने, पाकिस्तान ने नहीं। कश्मीरियों पर जो जुल्म जारी है वो मकबूजा कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर में नहीं। तो इन हालात में आप जहां खून बह रहा है, यहां आप नरेंद्र मोदी के गले में माला डालेंगे? इस हुकूमत को तो आज जिक्र करते हुए यहां अटक जाती है बात, अटक जाती है। आज यहां उनको होना चाहिए, जो यहां नहीं है, उन्होंने वॉशिंगटन में घुटने टेके हुए हैं। थैंक यू।